बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोफेसर रज़ीउल्लाह गौरी। वहुआ सी साडा अबाई घर है, अबाई वतन है, और अपने अबाई वतन नाल अबाई घर नाल सारे को प्यार होंदे, और ख़ास कर जिले बंदा वहोए आंदे अपने क्लास फेलोज़ को मिलते वो दिली खुशी थी है। और क्लास फेलो उहे जड़े पहली कन गिन के मैट्रिक तक कट्ठे पढ़े हुए हैं। तो माशाअल्लाह अज मैं अपने एक क्लास फेलो को बैठा थिया मोहतरम सरदार अज़हर मोहम्मद इकबाल साहब नाल। और अज़हर इकबाल जड़ा है माशाअल्लाह मैट्रिक तक अस कट्ठे पढ़े हैं, और उनके बाद ये अपने ज़मींदारे ते लग गए, अपना इन्होंने ज़मीन नहीं थी वाल नाल छोटा मोटा बिजनेस भी है, टाइम पास करन कीते। अज मैं इतफाकन इन्होंने पेट्रोल पंप पे आया तो अज़हर इकबाल साहब नाल मुलाकात थी है। तो मैं अज़हर इकबाल साहब को आके इवें हल्की फुल्की अस गपशप करे सो, ना कोई सियासी गपशप है ना कोई ऐसी गपशप है जी असा को हाईलाइट करूँ। तो अज़हर साहब क्या हाल है? ठीक हो? तबीयत से ठीक है? सही तो ठीक हो? ठीक है, बिल्कुल ठीक ठाक। बड़ी खुशी थी तो मिल के भैया, काफ़ी अरसे बाद थी मुलाकात। मेहरबानी। करें तुम्हारी आमद थी कि वो तो मुलाकात थी कि वरना तुसा डीजी खाना सब हो गई। और मैं जड़न भी हो ना तो लाजमी मिलता या तकरीबन या अज़हर साहब इतना अपने पेट्रोल पंप पे होने और इतना लाजमी अस आते हैं, और वह अद्धे बड़े मशहूर हैं चाह दे इन्होंने को आके चाह दे अद्धे पीने हैं, गपशप लेने हैं। किमें टाइम पास थी पे थोड़ा? माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, बेहतरीन पास थी ना पे। अच्छा जी, तुम्हारे सामने बैठे हैं, पंप ले बैठे हैं, यार दोस्त सारे इकट्ठे थी वे नहीं टाइम पे। अच्छा, ये उन्होंने गपशप थी वे लिए। सही, अल्हम्दुलिल्लाह बस ठीक चलता बनेगा। अच्छा माशाअल्लाह। तो के यानी क्या एक्टिविटीज़ क्या हैं? सवेरे कितने बजे उठते हुए उन्हें बाद क्या क्या एक्टिविटीज़ हैं? कोई ख़ास एक्टिविटीज़ हैं इनका हैं निकमे बंदे। अच्छा, या तो बस रात वक्त सामने 10 बजे सामने सवेरे 6 बजे उठते हैं। अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह नमाज पढ़ गई थी, नमाज के बाद बोला सम्मान वाला खाता होना कोई नहीं। अच्छा, ये बोला बटोरा फिर थोड़ी वर्जिश हल्की फुल्की करके दे वॉक करेंगे। जी हाँ, अच्छा, वॉक कर दी उसे ही बैठक देते हैं अपने पे। अच्छा, जी हाँ, बैठक क्यों नाल ग्राउंड है उठा नहीं बने ना उसे बहुत सारे लोग वॉक कर नहीं देते, कोई सलाम कोई दुआ या बह गया कोई गपशप थी गई। वो बेहतर उन्हें चुप चुप आता है अपनी चाह से खड़ के वॉक कर जरा आधा घंटा मुन्ना घंटा उसे ही लेने वो बैठक के टोल देने। अच्छा अच्छा, जी ते नाल कोई उथे बैठक या अपना डेरा जड़ा तो माशाअल्लाह है जी उथा कोई एक्सरसाइज मशीन या ना सिर्फ वॉक हल्की फुल्की वॉक करने। अच्छा, क्यों जो मैं ऑपरेशन कराया हुआ है गुर्दे का। अच्छा जी टफ जरिए ना एक्सरसाइज मेरे को मना है। अच्छा अच्छा, जी सिर्फ हल्की फुल्की वॉक करनी है। अच्छा जी ये गुर्दे क्या तकलीफ है? तो गुर्दे ट्यूमर थी गया। अच्छा, जी वो ट्यूमर भी जगह कढ़ाना पाई गया। अच्छा, हूँ मतलब तो ही गुर्दा है? जी ही गुर्दा है। अच्छा अच्छा, वो ट्यूमर का तो पता कि करने लगा ही कि में पता लगा? पेन थी? पेन नहीं थी, इतनी में ब्लड आने लग गया। अच्छा, जी बोला तुमसे वहीं अल्ट्रासाउंड कराया तो डॉक्टर से दशा भी तो बहुत ज़्यादा मसला है तो फ़ौरन तो मुल्तान रब्ता करो। अच्छा अच्छा, वहीं से पता लगा तो बोला मुल्तान इनके ऑपरेशन कराएं। अच्छा अच्छा, ये कल मेरा एक दोस्त है वो डीजी खानी चो हाजी मजीद साहब। अच्छा, वो मुझे दसना भी भाई जान मेरा एक रिश्तेदार है हाजी मजीद लुंड। जी जी, अच्छा मेरे उनका अद्धा गुर्दा है। अच्छा अच्छा, एक गुर्दा है कोई या अद्धा गुर्दा है बेहतरीन है वधे थे ठीक ठाक। तो परेशान तो नहीं होते? मैं ना अल्हम्दुलिल्लाह मुझे परेशानी कोई नहीं। ये मैं ज़रा असाब मेरे मजबूत हैं। ये मैं टेंशन आज तक अजीज रहा गिद्दी कोई नहीं मेरा बेरा माशाअल्लाह। ये इस को अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिना को बहुत बेहतर आपको महसूस करना। अच्छा, मैं कुछ थोड़ा पता लगा मैं बड़ा परेशान थी गया, मैं कोई कहीं दोस्त इतला दी थी कि उन्होंने परेशान है। जी जी, तकरीबन हम 3.5 महीने थी भला टेस्ट कराना आई। अच्छा, 3 महीने बाद तो उन्हें थोड़ा मौसम की इन वजह को खांसी मासी लगी है तो टेस्ट नहीं थी सकता। अच्छा जी, मतलब हूँ इरादा है इंशाल्लाह हफ्ते का बेसा करा। अच्छा माशाअल्लाह। तो इक अलावा कोई मतलब कोई सियासी सरगर्मी वगैरह? सियासत को मेरा भाई ऐसा बहुत दूर है। अच्छा या अज़हर इकबाल साहब दे वालिद साहब माशाअल्लाह वालिद मोहतरम सरदार अता मोहम्मद खान खितरान वो वहुआ दे चेयरमैन रह गए। तो तुसा वाल तो मतलब कह नहीं मेरे वालिद साहब मेरा भाई 10 साल मुतवातिर चेयरमैन रह गए। उन दौर दे उन्हें भी तारीफी सनदी मिली आई। अच्छा जी हाँ, तो साढ़े जो जरासीम कोई नहीं, मेरे छोटा भरा मज़हर खां है
ان کو ہیں تھوڑے جن جراثیم یا میں ہی شے کو بالکل ہی چنگا نہ سمجھا سیاست کو سیاست اپنا دوست کو ناراض کرنے والی گل ہے میں کوئی نہیں پسند جو میرے چند دوست ہیں جڑے انہیں دا کم نہ تھی سکن میں ناراض تھی وجن اندے تے سیاست ٹوٹا منافقت وہ سارے کو اج تک تھی نہیں سکی اظہر خان جڑا بڑا کھرا تے سچا بندہ ہے اور اظہر خان ماشاءاللہ انہیں دیکھو چاہوں اظہر خان سے باتیں کہیں کہ یہ سیاست جڑی ہے جھوٹ دا نام ہے اور این وجہ تو سیاست کی حصہ نہیں پہ گھن دے تے یہ ویسے ہے کمال دی گال کہ ماشاءاللہ یہ جی سٹیٹمنٹ جی بھائی جان صاحب کو سیاست کو بالکل ہی نفرت ہے اچھا جی اساں کو 100 قدم پیچھے تے بنے ہیں اچھا صحیح ہے دیکھو اظہر خان دی کھرے تے سچے ہونے دی نشانی یہ ہے کہ ان نے ماشاءاللہ جڑی دل دی گال ہے وہ کیتی ہے ماشاءاللہ یہ ساری سیاست وہ ہے اپنے دوستوں کو ناراض کریں اپنے دشمنوں بدھاویں صحیح ہے جڑا اساں برداشت نہیں کر کوئی دوست میرے کو ناراض تھی وجے یا میرے نال کوئی دشمنی تھی وجے صحیح بالکل صاف ستھرے رہنے انشاءاللہ این ٹائم بہوے دے وچ کیا پوری تحصیل دے وچ میرا کہیں دے نال جھیڑا کوئی نہیں کوئی میرے تو ناراض کوئی نہیں اچھا الحمدللہ ماشاءاللہ اچھا اساں اتھاں ڈیرہ غازی خان ہماچے دے بانے ہیں مشہور ہے تو ہماچا کرو میرے سر میں خدا ول ہماچے تے دوست ہیں سارے شیخ سلیم ارشد صاحب تو وہ ہی توڑے بڑا اچھا تعلق ہے توڑا بہترین تعلق وہ بزرگیں نال تعلق ہے سارے بزرگیں دا اچھا جی اس گلو سلیم میرا بہت احترام کریں شیخ سلیم ارشد جی شیخ ماشاءاللہ جو بیمار رہ گئے جی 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 ہارٹ دا مسئلہ ہے جی ہوں الحمدللہ ٹھیک ہے میرا رابطہ ہونے انہوں فون تے اکثر اچھا جی سلام دا تھی ویلی اچھا اظہر خان صاحب میرا ایک بی اے کلاس فیلو ہے شاہد رحمان خان کتران انہیں دے بھی کزن بھی تھیں تے کلاس فیلو ہوئی ہیں تے اللہ تعالیٰ انہوں کو جنت جگہ دے وے آمین تے بڑا اچھا تعلق مطلب جو بھرا میں والا تعلق نہیں میں تعلق 10 سال سر جی زندگی کا حصہ ہے جب تصا سا کٹھے گزارے کٹھے بہے کے پڑھے ہیں کٹھے گزارے تھے کٹھا کھادا پیتا تھے انور بکٹی ہونا اصا تو سارے کو گروپ ہونا یا کٹھے پڑھتے تھے کٹھے باندھے سے بالکل میں ایسے اظہر اقبال صاحب کو دعوت دینا پیا کہ سارے کو لوگ تھیں اور ڈیرہ غازی خان آن کے ہماچے میری بہت بڑی خواہش ہے بھائی جان جو تورے میں ہماچے گروپ ایک دفعہ آ کے تورے کٹھے باہاں اچھا انشاءاللہ میں ہوں کوشش کرے سا ڈی جی خان میں جیرے لے ایسا تورے کو بہادری ہوتی لازمی لگے اور اتوار دے ریمار اساں کٹھے ہونے تاری کبینہ کو آن کے ملسوں دیکھسوں تاری کبینہ اتوار دے ریمار کٹھے ہونے انشاءاللہ اوہ جیر لے آسو موسوع سارے بھائی جانے میں چکر لگ دا میں جو ہفتے اتوار لگ دا جو بالیں کچھ چھٹی ہوں دی ہاں بالکل وہ سارے میں ہوں دے ہفتہ آیا بلا اتوار شام دولا واپس دیا گیا صحیح انشاءاللہ جناب دے کولو ضرور حاضری لے مہربانی سے بہت بہت شکریہ ٹائم نہیں ہونا بہت بہت شکریہ اللہ تعالیٰ کو خوش خون رکھے بھائیو سارے شاد پہ آباد رکھے اللہ تعالیٰ کو خوش رکھے Please subscribe my YouTube channel. Thanks a lot.